बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व रसूलुल करीम। आज की इस क्लास में हम एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक HTML का हम पढ़ेंगे। इसको कहा जाता है HTML क्लास एट्रीब्यूट। तो इसका क्या फ़ायदा है? तो आप इसको पहले जो हमने पीछे स्टाइल में पढ़ा HTML CSS जो थोड़ा इस्तेमाल किया उसको आप देखेंगे तो फिर इसका फ़ायदा आपको नज़र आ जाएगा कि ये इसका क्या फ़ायदा है। तो आपने इन एग्जांपल में देखा कि हम डेटा एलिमेंट्स के अंदर स्टाइल को यूज़ करते हैं और स्टाइल जो है ये CSS लैंग्वेज का पार्ट है। तो इस मिसाल में आप देखें कि हमने H1 जो है H1 को एक स्टाइल दिया है और ये इन लाइन स्टाइल इसको दिया है और कलर इसको ब्लू कर दिया। तो इसका लिखने का तरीका आप देख रहे हैं कि इन लाइन के अंदर स्टाइल लिखा जाता है और कलर ब्लू कर दिया है। तो H1 अभी जो ये लिखा जाएगा तो ये ब्लू कलर में लिखा गया और P जो पैराग्राफ है उसको स्टाइल दिया तो उसको रेड दे दिया, तो ये रेड उसने लिखा। तो एक एक लाइन में ये हम लिख रहे हैं। और इसी तरीके से एक इसका इंटरनल इस्तेमाल है। इंटरनल इस्तेमाल के लिए आप देखें कि हमने हेडर सेक्शन के अंदर ये डेटा एलिमेंट स्टाइल को इस्तेमाल करते हैं और डेटा एलिमेंट स्टाइल का स्टार्ट है और डेटा एलिमेंट स्टाइल का एक एंड है। उसके अंदर जो हमारे डिफरेंट डेटा एलिमेंट हैं उनका स्टाइल हम तब्दील कर सकते हैं। तो देखें बॉडी का स्टाइल जो है ना वो हमने चेंज किया। बैकग्राउंड कलर जो है ना वो पाउडर ब्लू दिया। H1 को कलर जो है ना ब्लू दिया और P को कलर जो है ना रेड दिया। अब H1 को जहाँ भी इस्तेमाल हम करेंगे तो वो कलर ब्लू के साथ होगा और P को जहाँ भी पैराग्राफ में इस्तेमाल करेंगे तो वो रेड कलर के साथ वो इस्तेमाल होगा। और अगर जो है इसको हम तब्दील करना चाहते हैं तो फिर इन लाइन के अंदर P या H1 के अंदर इन लाइन स्टाइल का इस्तेमाल हमें करना पड़ेगा। तो थोड़ी मुश्किल ये पेश आती है ऐसा करने के लिए। और एक्सटर्नल CSS तो आपने देख लिया, वो स्टाइल एक स्टाइल्स डॉट CSS को जो है ना हम इस्तेमाल करते हैं और एक्सटर्नल और ज़्यादातर एक्सटर्नल यूज़ इसका होता है कि उसके अंदर जो है ना आपने स्टाइल डॉट CSS के अंदर बॉडी को जो है ना बैकग्राउंड कलर दे दिया, H1 दे दिया P। तो अब क्या होगा कि ये बॉडी हमेशा पाउडर ब्लू ही इस्तेमाल होगी और H1 जो है ना कलर ब्लू इस्तेमाल होगा, P जो है ना कलर रेड इस्तेमाल होगा। और अगर इसको हम मुख्तलिफ करते हैं तो फिर इन लाइन एट्रीब्यूट से इन लाइन स्टाइल से इसको हम तब्दील करेंगे। मगर अब यही चीज़ हम इस्तेमाल होगी, इसी स्टाइल को ही हम इस्तेमाल करेंगे। मगर जो है अब नया एक कंसेप्ट इसमें है वो बहुत आसान है, वो है जी HTML क्लासेस। तो HTML क्लासेस को जब इससे हम इस्तेमाल करेंगे तो आप देखेंगे यही काम जो हम स्टाइल से हासिल कर रहे हैं और उसमें थोड़ी सी हमें मुश्किल ऐसे पेश आ रही है कि P1 और H1 किसी भी डेटा एलिमेंट्स का स्टाइल जब हम चेंज कर देते हैं तो आगे फिर बॉडी के अंदर वही स्टाइल इस्तेमाल होता है। और क्लास के अंदर जो है ना ऐसा नहीं होगा। मुख्तलिफ क्लासें इंडिपेंडेंटली हम डिफ़ाइन कर देंगे और जहाँ इस्तेमाल करना चाहेंगे तो उस क्लास का नाम देंगे तो वो जो स्टाइल हमने चेंज किया होगा उस क्लास के अंदर उस पर अप्लाई हो जाएगा। तो चलें इसको आगे देखते हैं कि दी HTML क्लास एट्रीब्यूट। पहली बात तो ये है कि ये क्लास जो है ना ये एट्रीब्यूट है इज यूज टू स्पेसिफाई ये क्लास फॉर HTML एलिमेंट। तो ये एक क्लास इस्तेमाल करेगा। ये ऐसा ही है कि जैसे आप जो है एक थीम बना लें कि ये एक कमरा है और उसका एक थीम बना लें कि इसका जो है ना पर्दे कैसे होंगे, इसकी दीवारों के कलर कैसे होंगे और लाइट्स इसकी कैसी होंगी। तो वो एक क्लास बना लें और उस क्लास को जब किसी को भी कहें कि भाई ये मैंने इस क्लास में लिखा हुआ है कमरा ऐसा होगा, तो वो फिर उसी को देखेगा कि इसमें कलर कौन सा करना है, इसमें जो है वो पर्दे कैसे लगाने हैं, दीवारों के कलर हमने कैसे करने हैं और छत का कलर कैसा करना है। तो वो एक क्लास डिफाइन आप कर देते हैं। तो इस तरह का एक कंसेप्ट जो है ना इसके अंदर आएगा, उस क्लास को फिर वो आप
इस्तेमाल करेंगे। तो मल्टीपल HTML एलिमेंट्स कैन शेयर द सेम क्लास। अब जो है आपने एक क्लास बना ली है और एक क्लास जो है ना आपने रूम के लिए बना ली, तो वो मल्टीपल जो रूम है उनके ऊपर जो है ना वो अप्लाई हो सकेगी। तो क्लास एट्रीब्यूट्स इज often used to point to a class name in a style sheet. It can also be used by a JavaScript to access and manipulate element with the specific class name. ये कह रहे हैं कि ये जो क्लास एट्रीब्यूट है इसको स्टाइल शीट्स के अंदर भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। आगे जो जावास्क्रिप्ट आ रहा है कि जावास्क्रिप्ट जो है इसमें प्रोग्रामिंग स्टार्ट हो जाती है कि आपने एक एक्शन के ऊपर जो है ना उससे कुछ काम करवाना है, तो वो जावास्क्रिप्ट से जो है ना वो होगा। तो इन द फॉलोइंग एग्जांपल वी हैव दी, ये एक हमारे पास div जो है ना डेटा एलिमेंट्स है with the class attribute with the value of city. All of the three div element will be styled equally according to the dot city style definition in the head section. तो अब इसमें नीचे जो एग्जांपल दे रहे हैं, एक कंटेनर ले रहे हैं डेटा एलिमेंट डेव के साथ और उसके साथ जो है ना क्लास के साथ जो है स्टाइल देंगे। चले इसको देखते हैं ये कैसे होगा। तो इसमें देखें, अगर मैं यहाँ पे देखें कि हेडर के अंदर वही इसको कहते हैं, आप पढ़ चुके हैं, ये स्टाइल हम दे रहे हैं तो ये इंटरनल स्टाइल है। तो इंटरनल स्टाइल में हमने डेटा एलिमेंट स्टाइल के साथ हमने स्टार्ट किया। अब एक क्लास बना रहे हैं, ये जो नीचे ये बन रही है, ये डॉट सिटी के लिहाज से जो बन रही है ये क्लास है, ये हम क्लास डिफाइन कर रहे हैं। ये क्लास हम डिफाइन कर रहे हैं। तो ये डॉट सिटी है और ब्रैकेट के अंदर हम देखें बैकग्राउंड कलर, ये तो स्टाइल है, स्टाइल एट्रीब्यूट्स हैं। बैकग्राउंड कलर टोमेटो दे दिया, कलर जो है ना फॉन्ट कलर वाइट दे दिया और इसी तरीके से बॉर्डर जो है ना 2 पिक्सल सॉलिड ब्लैक कर दिया, मार्जिन जो है 20 पिक्सल कर दिया और पैडिंग जो है 20 पिक्सल कर दी। तो ये क्लास डिफाइन होगी। तो क्लास का डिफाइन करना इंतहाई आसान है। तो ये डॉट के साथ जो है क्लास डिफाइन होगी और स्टाइल को बंद कर दिया। अब देखिए इस क्लास को हमने अप्लाई करना है, तो कैसे अप्लाई करेंगे? तो ये जो डिव जो है डेटा एलिमेंट है, इसके स्टार्ट टैग के अंदर हमने लिखा लव क्लास लिखा और आगे जो है वो कोटेशन मार्क के अंदर सिटी को लिख दिया और नीचे देखें वही हेडर लिखा हमने H2 और P पैराग्राफ लिखा हमने, डिव को क्लोज कर दिया। दोबारा नीचे जो है ना डिव क्लास को हमने डिव सेक्शन को इस्तेमाल किया, डेटा एलिमेंट को, तो क्लास उसको सिटी दे दी है और H2 और P1। तो ये कंटेनर है, आपको पता है डिव जो है ना ये कंटेनर है और उसके अंदर जो है ये H2 हेडर आएगा और पैराग्राफ एक आएगा और नीचे जो है वो दोबारा से हमने एक डिव सेक्शन नाम लाए और उसके अंदर दोबारा सिटी क्लास जो है ना उसको हमने अप्लाई कर दी और नया शहर जो है ना उसके नीचे H2 की हेडिंग में हमने दे दिया है। तो इस तरीके से ये हमने डिफाइन कर दिया है। अब इसको अगर मैं रन करूँ इसको तो ये देखिए क्या आएगा। तो ये आपको नज़र आ रहा है कि उसने जो सिटी क्लास है, जो सिटी क्लास हमने जो डिफाइन की है तो उसने अप्लाई कर दिया। ये जो सिटी क्लास हमने यहाँ पे जो एट्रीब्यूट सिटी क्लास के हमने दिए हैं, वो सिटी क्लास हमने तीनों डेटा एलिमेंट डेव जो है ना हमने डिफाइन किया डेटा एलिमेंट, तो उसको हमने क्लास जो है ना सिटी दे दिया। तो रिजल्ट आपने उसका देख लिया कि ये देखिए सेम सेक्शन उसने बना दी हैं, डिव सेक्शन है और उसको जो एट्रीब्यूट अप्लाई किए हैं तो वो एट्रीब्यूट जो हमने डिफाइन किए हैं वो कर दिए कि बैकग्राउंड कलर जो है ना वो टोमेटो दिया है और जो है ना फॉन्ट कलर वाइट दिया है और पैडिंग जो है, पैडिंग क्या होती है कि विद इन बॉक्स जो पैडिंग है वो उसने दे दी है। ये जो हमने विद इन पैडिंग जो है 20 पिक्सल जो है ये विद इन बॉक्स
یہ ٹاپ سے اور لیفٹ سے اور رائٹ سے اس نے دے دیا، اور یہ درمیان میں یہ جو سپیس آئی ہے، یہ والی سپیس جو آئی ہے کس سے آئی ہے جی؟ یہ مارجن سے، یہ دو ڈیٹا ایلیمنٹس کے درمیان جو سپیس ہے اس کو یہ کور کرتا ہے۔ تو یہاں پہ دیکھیں، اگر اس مارجن کو ہم ختم کر دیں، اس مارجن کو ختم کر کے اس کو سیو کریں، تو یہ مارجن اب ختم ہو جائے گا اور باکسز جو ہے نا یہ آپس میں مل جائیں گے۔ تو یہ میں مارجن ختم کر کے اس کو سیو کیا، دوبارہ اس کو رن کرتا ہوں، تو یہ دیکھیں مارجن جو ہے نا ختم ہو چکا ہے، اور درمیان میں جو مارجن ہے وہ سپیس ہوتی ہے درمیان والی، وہ ختم ہو چکی ہے۔ اور دوبارہ سے اس مارجن کو یہاں پہ میں صرف ایک جگہ پہ یہاں چینج کروں گا، اس کو سیو کروں گا، تو یہ دوبارہ اپلائی ہو جائے گا۔ یہ دیکھیں یہ مارجن اس میں دوبارہ سے انسرٹ ہو چکا ہے۔ کلاس کیا ہے کہ کلاس جو ہے یہ آپ ایک دفعہ کلاس اسٹائل کے اندر ڈیفائن کر دیتے ہیں، اور اس کو مختلف جو ہے وہ ڈیٹا ایلیمنٹ میں آپ استعمال کر سکتے ہیں۔ آگے دیکھیں کہ ان دی فالوئنگ ایگزامپل وی ہیو ٹو اسپین ایلیمنٹس ود اے کلاس۔ پیچھے ہم نے ایک بلاک ایلیمنٹس اور ان لائن ایلیمنٹس پچھلی کلاس میں ہم نے دیکھے تھے۔ تو اسپین جو ہے نا ان لائن ایلیمنٹ ہے، ڈیٹا ایلیمنٹ ہے، اس کے لیے کلاس جو ہے نا ہم استعمال کر رہے ہیں۔ تو اس میں کہہ رہے ہیں کہ یہ جو کلاس ایٹریبیوٹ ہے with the value of node, both span element will be styled equally according to the dot node style definition in the header section۔ header section میں ایک کلاس بنائیں گے جس کو ہم ڈاٹ نوڈ کے ساتھ جو ہے نا اس کا فانٹ سائز جو ہے 120% دے رہے ہیں، اور کلر جو ہے نا اس کو ریڈ دے رہے ہیں، اور اس اسٹائل کے اندر اس کو ہم بند کر رہے ہیں۔ تو یہاں ویزیبل ہو رہا ہے آپ کو، تو یہ دیکھیں ہم ڈاٹ نوڈ کے ساتھ جو ہے نا اس کو ایک فانٹ سائز 120% اور کلر جو ہے نا اس کو ریڈ دے رہے ہیں۔ تو فانٹ سائز کا مطلب یہ ہے کہ جو فانٹ سائز H1 کا مثال کے طور پہ ہوگا اس کو 120% بڑھا دے گا، اور پی کا جو فانٹ سائز ہوگا اس کو بھی 120% بڑھا دے گا، اور فانٹ کلر جو ہے نا اس کو ریڈ دے دے گا۔ اب اس کا استعمال دیکھیں کہ H1 ہم نے لکھا، اور اسپین جو ہے نا آپ کو پتا ہے ان لائن جو ہے وہ ڈیٹا ایلیمنٹ ہے، اور ان لائن کے اندر اسپین کے فرسٹ ٹیگ کے اسٹارٹنگ ٹیگ کے اندر کلاس کو لکھا اور نوٹ کو لکھا، اور اس کو امپورٹنٹ کہہ دیا اور سلیش اسپین سے بند کر دیا، اور پھر جو ہے نیچے پیراگراف کے اندر جو ہے نا پھر اسپین کو لکھا اور نوٹ کے ساتھ، تو یہ اپلائی کر دیا اس نے اس کے اوپر۔ اب آپ اس کو دیکھیں تو یہ جو امپورٹنٹ لفظ جو لکھا ہوا ہے یہ کس وجہ سے ہوا ہے کہ مائی جو ہیڈنگ تھی میری جو H1 تھی، تو مجھے اور اس میں H1 پہ کنٹرول حاصل ہو گیا کہ H1 کے اوپر جو ہے میں کسی خاص لفظ کے اوپر یہ اس کا فونٹ چینج کر سکتا ہوں۔ تو ایک تو اسپین کو وہ حاصل ہوگا، اسپین کے ساتھ جو ان لائن ڈیٹا ایلیمنٹ ہے، اور اسپین کو سٹائل دینا ہے تو کلاس کے ساتھ دے دیا۔ یہ دیکھیں کلاس کے ساتھ اس کو ہم نے سٹائل دے دیا ہے، اور نیچے جو ہے وہ دوبارہ پیراگراف کے اندر جو ہے دوبارہ نوٹ کو ہم نے اپلائی کر کے سیم چیز جو ہے نا وہ ہم نے حاصل کر لی ہے۔ تو کلاس کے بارے میں ٹپ ہے کہ وہ یہ کیا ہے کہ دی کلاس ایٹریبیوٹ کین بی یوز آن اینی HTML ایلیمنٹ۔ تو کلاس کو کیونکہ اسٹائل کو کسی بھی ڈیٹا ایلیمنٹس کے اوپر ہم اپلائی کر سکتے ہیں، تو کلاس بھی تو ایک طرح کا جو ہے وہ اسٹائل ہی ہے، اور اس کو ہم کسی بھی ڈیٹا ایلیمنٹ پہ اپلائی کر سکتے ہیں۔ اور ایک اور چیز وہ یہ ہے کہ دی کلاس نیم از کیس سینسٹیو۔ تو جو نام آپ کلاس کا ڈاٹ کے ساتھ آپ رکھیں گے، اگر کیپیٹل لیٹر میں ہوگا تو وہ کیپیٹل لیٹر میں رکھیں گے، اگر اسمال میں ہوگا تو اسمال میں ہوگا۔ مطلب ہے کہ مکس ہے تو مکس، تو کیس سینسٹیو کا یہ مطلب ہے جیسا نام وہاں پہ ہے ویسا نام یہاں پر بھی ہوگا۔ اور اس کے بارے میں ڈیٹیل میں جو ہے نا وہ CSS ٹیوٹوریل کے اندر جو ہے نا وہ پڑھایا جائے گا۔ سینٹیکس فار کلاس، کلاس کو لکھا کیسے جائے گا؟ سینٹیکس کا مطلب ہوتا ہے اس کی شکل کیا، لکھنے کی شکل کیا، کیسے لکھا جائے گا، یہ سمجھنا ضروری ہوتا ہے۔ ٹو کریٹ اے کلاس رائٹ اے پیریڈ ایک ڈالنا ہے۔ پیریڈ کیا ہوتا ہے؟ کریکٹر ہے، کی بورڈ کی ہوتا ہے کریکٹر، فالو بائی کلاس نیم، اور اس کے بعد جو ہے نا کلاس نیم دینا ہے۔ then define the CSS property within the curly brackets۔
پھر کلاس کے بعد جو ہے نا کرلی بریکٹس جو ہے نا وہ اسٹارٹ کریں گے، اس کو اینڈ کریں گے، اور درمیان میں جو ہے نا ایٹریبیوٹس لکھیں گے. بیک گراؤنڈ کلر ٹومیٹو لکھ رہے ہیں، کلر وائٹ لکھ رہے ہیں، پیڈنگ 10 پکسل لکھ رہے ہیں. تو اس طریقے سے یہ آپ ڈیفائن کریں گے. ایک سٹی کلاس ہم نے بنائی ہے، اور یہ دیکھیں اس کو 3 ہیڈرز کے اوپر اپلائی کر دیا ہے. تو یہ رزلٹ ہمیں یہ اس کا حاصل ہو رہا ہے. حاصل آگے یہ کہہ رہے ہیں کہ ملٹیپل کلاسز، ایک سے زیادہ کلاسز آپ بنا سکتے ہیں، اور زیادہ کلاسز کو ایک ہی ڈیٹا ایلیمنٹس پہ بھی اپلائی کر سکتے ہیں. تو HTML ایلیمنٹس کین belong to more than one class. Define multiple classes, separate the class name with a space. اور جب آپ ملٹیپل کلاس کسی ڈیٹا ایلیمنٹ پہ اپلائی کریں گے تو اسپیس کے ساتھ جو ہے وہ اس کا نام الگ کریں گے. جیسے یہ ڈیو ڈیٹا ایلیمنٹ ہے، ڈیو جو ہے، اور اس کے اندر کلاس، اور پھر کوٹیشن مارک کے اندر سٹی، پھر یہ اسپیس دیں گے، یہاں پر اسپیس دے کے پھر آگے مین دوسری کلاس نیم جو ہے نا وہ لکھیں گے. اور اسی طریقے سے دی ایلیمنٹ ول بی اسٹائل اکارڈنگ ٹو آل دی کلاسز اسپیسیفائڈ. جو ایلیمنٹ ہے، جو کلاسز کے اندر جو بھی ایٹریبیوٹس ہم نے لکھے ہوئے ہیں، اس کے لحاظ سے جو ہے وہ اس پہ آرڈر لگائے گا. In the above example, the first H2 element belong to the both the city class and also the main class. تو H2 جو ہے یہ اس کو کلاس دے رہے ہیں، سٹی کلاس بھی اور مین کلاس بھی دے رہے ہیں. اینڈ ول گیٹ دی CSS اسٹائل فرام دی بوتھ آف دی کلاسز. اور CSS کا جو اسٹائل ہے، اسٹائل تو آپ سمجھتے ہیں کہ اس کی جو ایٹریبیوٹس جو ہیں وہ دونوں کلاسز سے جو ہے نا H2 پہ اپلائی ہو جائیں گے. اب اس مثال میں دیکھیں، یہاں پہ دیکھیں تو ہم نے ایک کلاس بنائی ہے سٹی، اور اس کا بیک گراؤنڈ کلر ٹومیٹو رکھا، اور اس کو وائٹ دیا، یہ پیڈنگ دی، اور ایک کلاس مین کے نام پہ رکھی ہے، اور ٹیکس الائن اس کو سینٹر دے دیا ہے. تو اب نیچے جب اس کو اپلائی کیا تو وہ کیسے کیا کہ H2 کو جب ہم نے دونوں کلاسیں دے دی، ایک سٹی دے دیا، مین دے دیا. یہ ایسے ہی ہے کہ سٹی کے اندر جو ہے نا وہ لکھا ہوا ہو ٹیکس الائن سینٹر، مگر ٹیکس الائن سینٹر اگر سٹی کے اندر لکھا ہوا ہے تو پھر تو سب کو وہ تینوں ہیڈر کو وہ کر دے گا، سینٹر میں کر دے گا. مگر ہم یہ چاہتے ہیں کہ پہلی لائن میں جو نام آئے وہ سینٹر میں آئے، اور باقی جو ہے وہ لیفٹ ہی رہیں. تو اس کے لیے جو ہے مین کلاس کو جو ہے نا الگ کیا، تو مین کلاس الگ کر دی. اور جب اس کو اپلائی کیا تو یہاں پہ دیکھیں کہ سٹی اور درمیان میں اسپیس دیا اور مین دیا، تو یہ اپلائی کر دیا اس نے. ڈفرینٹ ایلیمنٹ کین شیئر سیم کلاس. تو ایک سے زیادہ جو ایلیمنٹ ہیں وہ سیم کلاس کو استعمال کر سکتے ہیں. پیچھے بھی ایسے ہم دیکھ رہے تھے، تو یہ یہاں پہ مثال کے طور پہ بتا رہے ہیں. کلاس جو ہے نا وہ سٹی ہے، اس کو H2 اور P کے ساتھ جو ہے نا ہم نے استعمال کیا ہے. تو اب دیکھیں سٹی کلاس ہے، تو اس سٹی کلاس کو ہم اپلائی کر رہے ہیں H2 کے اوپر بھی اور پیراگراف کے اوپر بھی. سٹی کلاس کو دونوں جگہ جو ہے ہم استعمال کر رہے ہیں، H2 میں بھی اور پیراگراف کے اندر بھی جو ہے وہ ہم استعمال کر رہے ہیں. یہاں دیکھیں H2، یہ جو H2 ہے ہمارا، یہ اوپر جو H2 لکھا ہوا ہے اس میں تو نارمل لکھا، اس پہ اپلائی نہیں کیا. یہ جو ہیڈنگ دی ہوئی ہے، ٹیکسٹ دیا ہوا ہے، نیچے اپلائی ہم نے کیا ہے یہاں پہ کہ H2 کلاس جو ہے سٹی دے دی، اور یہ اس کو نام دے دیا پیرس، اور یہ یہاں پہ کلاس جو ہے نا اس کو دوبارہ سٹی دے دی پیراگراف کے لیے. تو یہ چیز بنے گی. اس طرح سے کلاس سے آپ کو کنٹرول حاصل ہوتا ہے. اسٹائل لگانے میں جو آپ کو کنٹرول حاصل ہوتا ہے، وہ کلاس سے بہت زیادہ کنٹرول حاصل آپ کر لیتے ہیں. اب یہاں پہ جاوا اسکرپٹ کی چھوٹی سی ایگزامپل لائے، اس کو زیادہ آپ کو سمجھنے کی ابھی ضرورت نہیں ہے، آگے اس کا کورس ہے اس میں آپ سمجھ جائیں گے. مگر اس میں انہوں نے ایک ایگزامپل دی. دی کلاس نیم کین آلسو بی یوز بائی جاوا اسکرپٹ ٹو پرفارم certain task for specific element. JavaScript can access element with the specific class name with the get padding دے دی. اور اور اس کے بعد جو ہے اس کو کلوز کر دیتے ہیں. یہاں پہ ہیڈر کو یہاں پہ ہم
करते हैं। ये जावास्क्रिप्ट का जो जावास्क्रिप्ट का इस्तेमाल है, अभी आप इसमें कंफ्यूज ना हो। तो जावास्क्रिप्ट का जो फुल आगे कोर्स आ रहा है उसमें इसको हम जब एक्सप्लेन करेंगे तो वो ज़्यादा आपको समझ आएगा। अभी आप जो है ना ये कंफ्यूज हो जाएंगे, इस एग्जांपल को देखने की ज़रूरत नहीं है। तो चैप्टर समरी ये होगी है कि HTML क्लास जो है ना एट्रीब्यूट स्पेसिफाई वन और मोर क्लास नेम्स फॉर एन एलिमेंट। तो ये जो HTML क्लास है उसके अंदर जो है आप जो एट्रीब्यूट्स हैं वन और मोर क्लास नेम आप डिफाइन उसमें आप कर सकते हैं। तो ये देखें, ये जो क्लास है उसके अंदर ये जो क्लास यहाँ पे हम इस्तेमाल किए तो मोर देन वन क्लासेस जो है ना हम अप्लाई कर सकते हैं इसके अंदर। और classes are used by CSS and JavaScript to select and access specific elements। तो classes का ये फ़ायदा है कि classes को यूज़ कर सकते हैं CSS के अंदर, JavaScript के अंदर भी यूज़ कर सकते हैं। The class attribute can be used on any HTML element। तो किसी भी HTML element पर उसको अप्लाई कर सकते हैं। The class name is case sensitive। class name जो है ना वो case sensitive है। Different elements can point to the same class name। तो डिफरेंट डेटा एलिमेंट्स जो है ना सेम क्लास नेम्स को एक्सेस कर सकते हैं। जावास्क्रिप्ट कैन एक्सेस एलिमेंट विद स्पेसिफिक क्लास नेम विद द गेट एलिमेंट बाय क्लास नेम। तो के मेथड से, इस मेथड से जावास्क्रिप्ट के इस मेथड से जावास्क्रिप्ट के इस मेथड से हम एक्सेस कर सकते हैं क्लास के जो एट्रीब्यूट्स हैं उनको हम एक्सेस कर सकते हैं। तो ये आगे इसकी एक्सप्लेन इसको करेंगे। अब ये है कि ये जो इसकी एक्सरसाइज है ये आप इसमें किया करें W3 स्कूल्स के ऊपर, इसका फ़ायदा होगा। तो इसको यहाँ पे क्रिएट ए क्लास लेक्चर नेम स्पेशल एड ए कलर प्रॉपर्टी विद द वैल्यू ब्लू इनसाइड द स्पेशल क्लास। कहते हैं जी स्पेशल क्लास, स्पेशल के नाम के ऊपर एक क्लास बनाएं। तो कैसे बनाएंगे वो कहते हैं कि आप लिखें उसको कैसे बनाया जाएगा। तो उसमें पीछे बताया कि डॉट के साथ जो है ना नाम लिखेंगे, डॉट स्पेशल, और फिर जो है करली ब्रैकेट्स जो है ना वो आप स्टार्ट करेंगे। करली ब्रैकेट स्टार्ट कर दिया। अब इसके अंदर जो है हमने जो फॉन्ट कलर है उसको ब्लू देना है। वो कैसे देंगे, कलर कोलन और इसको कलर जो है वो ब्लू देना। क्वेश्चन मार्क इसके कलर कोलन और उसके आगे ब्लू लिखते हैं और करली ब्रैकेट्स को यहाँ पे बंद कर दें। सबमिट आंसर। ये कह रहा है कि ये इनकरेक्ट है और वापस आते हैं। ये ब्रैकेट हमने करली ब्रैकेट नहीं लिखा, ये करली ब्रैकेट, ये करेक्ट हो गया। नेक्स्ट एक्सरसाइज है इसकी, इसमें कह रहे हैं कि ऐड द करेक्ट क्लास टू मेक द H1 एलिमेंट रेड। तो क्लास को कैसे इस्तेमाल करेंगे, क्लास बना तो ली, ऊपर हमने डॉट के साथ उसको इस्तेमाल कैसे करेंगे, क्लास इक्वल साइन और उसका नाम लिख देंगे, जो क्लास का नाम है वो आप लिख देंगे। तो खैर ख्याल रहे कि ये केस सेंसिटिव है। ये हमने क्लास नेम इसको दे दिया और सबमिट आंसर करते हैं, ये भी करेक्ट है। यहाँ पे कह रहे हैं कि ऐड टू क्लासेस टू द H1 एलिमेंट टू मेक द बैकग्राउंड पिंक एंड द कलर रेड। तो यहाँ पे ऊपर देखिए दो क्लासेस बनाई गई हैं, एक डॉट इंट्रो के साथ बैकग्राउंड उसका पिंक है और डॉट स्पेशल के साथ जो है ना फॉन्ट कलर जो है ना उसका रेड है। इसको कैसे अप्लाई करेंगे H1 के ऊपर, तो ये क्लास वर्ड क्लास लिखेंगे, इक्वल साइन लिखेंगे, कोटेशन मार्क के अंदर जो है ना वो डॉट अभी नहीं लिखना, अब सिर्फ नाम लिखें इंट्रो, स्पेस देकर जो है वो आगे दूसरा नाम क्लास का दे दें स्पेशल।
کوٹیشن مارک کو کلوز کر دیں. یہ کریکٹ آنسر. امید ہے کہ آپ کو کلاس کے بارے میں سمجھ آ گئی ہوگی کہ کلاس کو کیسے استعمال کیا جاتا ہے HTML کے اندر اور اس کے کیا کیا فائدے ہیں.